अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद करता हूँ अल्लाह की बारगाह से कि आप सेहत व तंदुरुस्ती के साथ ईमान व यकीन की ज़िंदगी गुजारें। हकीम ज़िया आपकी खिदमत में मुख्तसर से वक्त में हाज़िर है और आज बहुत बड़ी एक ख़ुशी की बात मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ, क्योंकि कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि पता नहीं मैं गलत फ़ीडबैक देना चाहता हूँ। जैसा कि डॉक्टर राना मोहम्मद ज़मान साहब की वीडियो के नीचे कुछ दोस्तों ने ऐसे कमेंट भी किए जो मेरी दिल आज़ारी का सबब बने, तो मैं उन दोस्तों के लिए दुआए खैर करता हूँ कि अल्लाह उन्हें अक्ल सलीम अता फ़रमाए। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, ये दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है। यहाँ मुख्तसर वक्त लेके हम सब आए हैं, अपनी अपनी बारी से सब ने चले जाना है। मुझे भी मौत आनी है, मरना है। रोज़ी अपनी जगह है, सबब अपनी जगह है, लेकिन सच बात कहना ये बहुत ज़रूरी है। मैं कभी भी झूठ को पसंद ना करता हूँ, ना झूठ आपके सामने बोलने की कोशिश करता हूँ। तो जिन लोगों ने गलत समझा, अल्लाह उनका भला करे, क्योंकि उनकी भी मजबूरी ये है कि आजकल दुनिया में अक्सर लोग गलत कर रहे हैं। मैं उनके कमेंट्स पढ़कर खुश होता हूँ कि अभी उनका नज़रिया इसलिए बदला नहीं कि उन्हें वाकई हर जगह पे लूटा जा रहा है। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरे हाथ में शिफा होती तो ना जाने आज मैं क्या बन जाता। शिफा मेरे अल्लाह के इख्तियार में है और मौत भी मेरे अल्लाह के इख्तियार में है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार, हर जी रूह ने मौत का जायका चखना है, जिसमें सारी इंसानियत शामिल है। और व इज़ा मरिज़तु फ़हुव यशफ़ीन, हज़रत इब्राहीम की ज़ुबान से अल्लाह ने अपने कलाम में फ़रमाया कि जब भी कोई बीमार होता है तो अल्लाह ही उसे शिफा देता है, ना कि शिफा किसी इंसान के हाथ में है। हाँ, इतना मैं ज़रूर कर रहा हूँ आप सब मुसलमान बहन भाइयों के लिए, या जो भी मुझे सुन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ऐसे मुल्कों से जहाँ उर्दू समझी भी नहीं जाती, वहाँ से भी लोग रब्ता फरमा रहे हैं। तो चूँकि मैंने एक वीडियो में आप अहबाब से ये बात की थी कि कराची में एक बहन के शोहर को मसला था शुगर का और देरीना था। उनकी उम्र तकरीबन 60 साल के करीब है। आप उनकी आवाज़ के सामने ख़ुद देखेंगे और सुन लेंगे, और उनका ज़िक्र मैंने किसी एक वीडियो में किया भी है कि उनकी नज़र भी ठीक हो गई और वो पहले से बहुत बेहतर हो गए। उनकी इंग्लिश दवाइयाँ भी छूट चुकी हैं और ये चंद हफ्तों का रिज़ल्ट है। उसी बहन का अल्लाह भला करे, उस बहन ने आज मुझे अपना ऑडियो क्लिप भेजा और वो आवाम के लिए भेजा इस शुक्रिया के साथ कि हकीम साहब मतलब इब्ने तबीब के बताए गए नुस्खे को, जो कि मैं वीडियो में दे चुका हूँ, यूट्यूब पर वो नुस्खा आ चुका है, 6 अज्जा वाला वही नुस्खा, जिसका उन्वान यही लिखा है कि शुगर वालों के लिए आसान और बेहतरीन नुस्खा। उस बहन ने बग़ैर मुझे बतलाए और बग़ैर पूछे, हालांकि मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो भी मेरा बहन भाई मेरा नुस्खा इस्तेमाल करे वो कम अज़ कम अपना चेकअप ज़रूर करवा ले कि उसकी शुगर की किस्म कौन सी है, उसका कौन सा स्टेज जा रहा है, उसकी कंडीशन क्या है, उसे वो दवाई सूट करती है या नहीं करती। और मैं ये अर्ज़ कर दूं कि ये नुस्खा हकीकी और असाबी शुगर वालों के लिए बहुत ही मुफीद है। जिस मेरे दोस्त को असली और असाबी शुगर हो उसकी अलामत मैं बता देता हूँ कि जिसको हद से ज़्यादा पेशाब आए, पेशाब का रंग सफ़ेद या ग्रीन हो या बार बार आए, ये वो नुस्खा बना सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसमें अकेला सफूफा काम ना करे तो आप मज़ीद अद्वियात के लिए रब्ता कर सकते हैं। इससे कहीं बेहतरीन ऐसी अद्वियात भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं तैयार कर रहा हूँ, जिनका साइड इफ़ेक्ट तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन वो इंसुलिन भी लोगों को 2-3 माह में छुड़वा देती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए मैं उस बहन की ज़ुबानी आपको सुनवाना चाहता हूँ जो उन्होंने मुझे ऑडियो क्लिप भेजा, और शुक्रिया के साथ आप सुन लीजिए। उस बहन का ताल्लुक़ कराची शहर से है। मैंने उन्हें नहीं देखा, ना मैंने उन्हें कोई दवा भेजी है। उन्होंने यूट्यूब से ख़ुद ही ये नुस्खा बनाकर अपने शोहर को इस्तेमाल करवाया, तो उनको अल्लाह ने शिफा की तरफ राग़िब कर दिया। मेरे रब का काम है, मेरा काम नहीं है। तो आप सुनिए ज़रा।
السلام علیکم۔ میرے شوہر جو ہیں ان کی ابھی عمر جو ہے تقریباً 58 سال ہے، اور تقریباً 14 سال سے ان کو جو تھی شوگر تھی، اور ان کے جسم میں خارش ہونا، گلا بالکل سوکھنا، مطلب کانٹے لگنا، اور کیا نام ہے جو ہے نا بالکل کبھی موشن ہو جاتے تھے، بالکل ایسے موشن کہ بالکل ان کی حالت بالکل گر جاتی تھی۔ بڑے پریشان ہوئے، اس میں ان کو اٹیک بھی آئے ایک، اس کے بعد انجیوگرافی کرایا گیا ان کا، اور دن بدن وہ سوکھتے جا رہے تھے، کانٹا ہوتے جا رہے تھے بالکل، یعنی کہ وزن گر گیا، بھوک لگتی تھی ان کو لیکن کھایا نہیں جاتا تھا۔ تو میں اللہ سے بہت دعا کرتی تھی اور میں کہتی تھی کہ پروردگار، ان کا علاج بھی کروایا، مختلف جگہوں سے کروایا، لیکن کہیں سے کوئی افاقہ نہیں ہوا۔ بہت سارے میں نے وظائف پڑھے لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ مطلب اللہ تعالیٰ جب شفا دیتا ہے تو وہ پھر کسی کا ذریعہ بناتا ہے اور وہیں سے ملتا ہے، تو بس وہ اس وقت اللہ کا حکم نہیں تھا، میں نے بہت دعائیں کی۔ تو ایک مرتبہ یوٹیوب میں دیکھ رہی تھی یہی چیز، تو الحمدللہ مجھے یہ اپنے طبیب صاحب کی جو حکیم صاحب ہیں، ماشاءاللہ ان کا جو نسخہ تھا وہ میرے دل میں لگا، اور میں نے اللہ سے دعا بھی کی کہ پروردگار مجھے کوئی ایسا ہو جو میرے دل کو لگے اور میں وہ چیز کروں۔ تو وہ ان کا نسخہ تھا، اور میں نے، آپ یقین کریں، وہ ان کی 6 جڑی بوٹیاں تھیں جس کے نام انہوں نے دیے ہوئے تھے، اور اور بہت ہی کم قیمت، یعنی کہ وہ میں نے یعنی کہ 50-50 گرام لیا، مجھے 600 روپے کا پڑا، اور اس کو میں نے الحمدللہ 6 ٹائم، جیسے حکیم صاحب نے بتایا تھا، آدھا چمچ پانی کے ساتھ لینا ہے۔ آپ یقین کریں انسولین لیتے تھے میرے شوہر، ان کی جو تھی 400-500 ان کی ہو جاتی تھی شوگر، اور الحمدللہ اب وہ 180-190 پہ آ گئے۔ یہ سارا کچھ جو ہے کریڈٹ سارا حکیم صاحب کو جاتا ہے کہ اللہ نے ان کے ہاتھ میں شفائے کاملہ دی ہے، اور مجھے اتنی خوشی ہے کہ ماشاءاللہ ان کی مطلب دور کی نظر بھی تھوڑی دھندلاتی تھی، تو اس میں بھی افاقہ ہوا ہے ان کو۔ تو میرے دل سے تو بہت دعائیں حکیم صاحب کے لیے کہ انہوں نے جو یہ نسخہ بتایا ہے عوام کی خدمت کے لیے، تو اللہ ان کو بہت ہی اجر دے، ان کو زندگی دے، صحت دے، تندرستی دے، اور ان کے کام میں بے انتہا برکت دے، کہ جس طرح وہ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں بے لوث ہو کے، بغیر کسی غرض کے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بے پناہ ترقی دے کہ ان کی وجہ سے لوگ فیضیاب ہو رہے ہیں۔ تو میرا تو مشورہ ہے کہ حکیم صاحب کی جو چیزیں ہیں جو یہ بتا رہے ہیں وہ لوگ استعمال کریں، اور آپ یقین کریں جس طرح ہمیں فائدہ ہوا ہے اور ہماری بیماری میں جو افاقہ ہوا ہے اور بے پناہ افاقہ ہوا ہے الحمدللہ، تو وہ دوسروں کو بھی پہنچے، اس سے دوسرے بھی فیضیاب ہوئیں۔ تو یہ بڑی مہربانی، اور اللہ بھلا کرے اور سب لوگوں کی تمام مرادیں پوری کریں اور سب کی تکلیفیں دور کریں، آمین ثم آمین۔ جی سامعین محترم، تو آپ نے میری بہن کی آواز میں خود سنا۔ اللہ گواہ ہے، نہ میں اس بہن کو جانتا تھا، نہ جانتا ہوں، نہ میں نے انہیں دیکھا ہے، نہ ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ان کا ایک اپنا ثواب دید تھا کہ انہوں نے آپ عوام کے لیے یہ آڈیو کلپ مجھے بھیجا۔ تو اب یہ میں گزارش کروں گا کہ میں نہیں کہتا کہ ہر ایک آدمی کو یہ اس طرح ہی اثر کرے گا جیسے ان بزرگوں کو کیا، تو اس کے لیے رائے اور مشورہ آن لائن چیک اپ آپ کروا سکتے ہیں۔ پورے ملک سے اور پوری دنیا سے الحمدللہ لوگ رابطہ کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں جنرل کام کرتا ہوں، ہر مرض کا علاج کر رہا ہوں الحمدللہ، لیکن شوگر پر میں اس لیے بحث کر رہا ہوں کہ شوگر پر آپ لوگوں کے کروڑوں روپے بھی ضائع ہو رہے ہیں اور شوگر کنٹرول بھی نہیں ہو رہی۔ میرے بھائی اور بہنوں، اگر آپ لاکھوں روپے لگا کر کے بھی شوگر کی مرض کو کنٹرول نہیں کر پا رہے، جو تھوڑی بہت اپ ہے تو آپ اس کو برداشت کر کے غذائی چارٹ منگوائیں، آپ ایسی دیسی ادویات استعمال کریں جن کو اللہ نے شفا یابی بخشی ہے، تو اس میں کم از کم آپ ری ایکشن سے، آپ ہارٹ اٹیک سے، آپ گردوں کے فیل ہونے سے، آپ بہت ساری دیگر امراض سے بچ جائیں گے جو انسولین اور دیگر ادویات کے سائیڈ افیکٹ کے طور پر آپ کو مل رہی ہیں۔ جی دوستو، جو نسخہ اس بہن نے بنایا اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، اور ویڈیو بھی آپ کو اوپر دے دی گئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔